बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमने ये सुना था कि रशिया यूक्रेन के अंदर नॉर्थ कोरिया के बने हुए आर्टिलरी शेल्स इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि रशिया यूक्रेन के ऊपर जो बैलिस्टिक मिसाइल इस्तेमाल कर रहा है वो भी नॉर्थ कोरिया के बने हुए हैं। पिछले दिनों एक खबर आई कि नॉर्थ कोरिया का एक KN-23B बैलिस्टिक मिसाइल जो है उसको रशिया ने फायर किया यूक्रेन के ऊपर। इसका मतलब है कि ये दो मुमालिक हमारे अंदाजों से कहीं ज्यादा एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन कर रहे हैं। हमने पिछले दिनों देखा कि नॉर्थ कोरिया के जो सुप्रीम लीडर हैं वो ट्रेन के जरिए रशिया पहुंचे। वहां पे उन्होंने एक स्पेस फैसिलिटी का भी दौरा किया, जिससे ये बात समझ में आती है और एनालिस्ट का मानना ये है कि नॉर्थ कोरिया जो है वो सैटेलाइट्स के ऊपर भी काम कर रहा है और सैटेलाइट के जरिए से वो साउथ कोरिया और अमेरिका के ऊपर नजर रखना चाहता है, जिस तरह से अमेरिका रखता है। एनीवे, उसके अलावा हमने ये देखा कि नॉर्थ कोरिया के सुप्रीम लीडर उस फाइटर जेट के मैन्युफैक्चरिंग प्लांट भी गए जहां पे ये Su-35 जहाज तैयार किए जाते हैं, जहां पे ये Su-57 जहाज तैयार किए जाते हैं। इस दौरे से पहले हमने ये देखा कि रशिया के डिफेंस मिनिस्टर नॉर्थ कोरिया गए थे और वहां पे उन्होंने नॉर्थ कोरिया के मुख्तलिफ वेपन्स का मुआयना किया और डेफिनेटली वो एक शॉपिंग स्प्री के ऊपर आए हुए थे जहां पे उन्होंने नॉर्थ कोरिया के वेपन्स जो हैं उनको परचेज किया और वही वेपन जिनके अंदर आर्टिलरी शेल्स शामिल थे और जिनके अंदर ये KN-23 बैलिस्टिक मिसाइल शामिल था वो नॉर्थ कोरिया से परचेज करके रशिया लेके गए। लेकिन सवाल ये है कि नॉर्थ कोरिया को बदले में क्या मिलेगा। एक तो बात हमें पता चल गई कि नॉर्थ कोरिया को बदले में स्पेस टेक्नोलॉजी जो है वो ट्रांसफर की जाएगी। दूसरी चीज जो इस वक्त सबसे बड़ी है, और मैंने अपनी एक पिछली वीडियो के अंदर इस बात को बताया भी था कि नॉर्थ कोरिया की जो एयरफोर्स है वो बहुत ही अब पुरानी हो चुकी भी है, टेक्नोलॉजी बहुत ज्यादा एडवांस कर चुकी भी है और अगर नॉर्थ कोरिया ने अपनी एयरफोर्स को सर्वाइव करवाना है तो उसको बेहतर जहाजों की जरूरत पड़ेगी, उसको बेहतर जहाज परचेज करने पड़ेंगे। इसी वजह से एनालिस्ट का मानना यह है कि अब रशिया और नॉर्थ कोरिया के दरमियान एक मुआहदा होने जा रहा है और ये दोनों कंट्रीज इस मुआहदे के बहुत ज्यादा नजदीक पहुंच चुकी हैं कि जिसके अंदर नॉर्थ कोरिया को या तो कुछ फाइटर जेट्स मिल जाएंगे या फिर नॉर्थ कोरिया को एक सिक्योरिटी जो है वो एश्योरेंस दी जाएगी। आपको मैं आगे चल के समझाता हूँ कि ये क्या चीज चल रही है। अब हुआ कुछ हुआ कि जो व्हाइट हाउस के नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के स्पोक्स पर्सन है ना, जॉन कर्बी, उन्होंने रशिया और नॉर्थ कोरिया के बारे में कुछ बातें की हैं और उनका कहना यह है कि ये जो KN-23 बैलिस्टिक मिसाइल रशिया ने इस्तेमाल किया यूक्रेन के ऊपर, अमेरिका को ये बहुत ज्यादा कंसर्न है कि इसके बदले में नॉर्थ कोरिया को क्या दिया जाएगा। इस पे आगे चल के वो कहते हैं कि हम ये जानते हैं कि नॉर्थ कोरिया जो है वो अपनी एयरफोर्स की फैसिलिटी को मॉडर्नाइज करने में बहुत ज्यादा पैसा खर्च कर रहा है। हमने ये देखा कि नॉर्थ कोरिया ने कुछ इंडिजिनस एयर टू एयर मिसाइल्स भी जो है वो तैयार किए हैं। उसके अलावा नॉर्थ कोरिया ने 2021 के अंदर जो उसकी मोस्ट क्रिटिकल एयर बेसिस थी उनको मॉडर्नाइज करना शुरू कर दिया है। ये उनकी एक बेस है सुनचॉन, ये उनके कैपिटल प्योंगयांग से तकरीबन 45 किलोमीटर जो है वो दूर है। वहां पे नॉर्थ कोरियंस एयरक्राफ्ट शेल्टर्स तैयार कर रहे हैं। इस एयरफोर्स बेस की रनवे को उन्होंने जो है वो लेंथन किया है, बढ़ा दिया है ताकि इसके ऊपर मजीद बड़े जहाज जो है वो लैंड कर सके और यहाँ से फ्लाई कर सके। यहाँ पे इन्होंने जहाजों के शेल्टर्स जो है वो बनाना शुरू किए हैं, जहाजों के एप्रन्स, टैक्सी बेस जो हैं उनको जो है वो उन्होंने तैयार करना शुरू कर दिया। मतलब ये कि इस एयर बेस की वो अपग्रेडेशन कर रहे हैं। फिर हमने नॉर्थ कोरिया की कुछ परेड्स के अंदर देखा कि वहां पे कुछ मुख्तलिफ किस्म के एयर डिफेंस वेपन्स जो है वो भी शोकेस किए गए। अब ये एयर डिफेंस वेपन्स जो हैं अगर आप देखें तो ये S-300, S-400 की किस्म के जो हैं वो आपको नजर आएंगे। लगता नहीं है कि उतने ज्यादा हैवी ये सिस्टम्स हैं और इन सिस्टम्स के अंदर को बहुत ज्यादा लॉन्ग रेंज वाले मिसाइल हाउस किए जा सकते हैं, लेकिन डेफिनेटली मीडियम रेंज के मिसाइल इस सिस्टम के अंदर हाउस किए जा सकते हैं। तो इससे ये भी साबित होता है कि नॉर्थ कोरिया जो है वो अपने एयर डिफेंस सिस्टम के ऊपर भी काम कर रहा है और अपनी एयर डिफेंस कैपेबिलिटीज को बढ़ा रहा है। और ये भी ख्याल किया जाता है कि नॉर्थ कोरिया जो है वो नए किस्म के फाइटर जेट्स परचेज कर सकता है। इससे पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि नॉर्थ कोरिया ने आखिरी दफा 30 MiG-21 जहाज कजाकिस्तान से 1997 में परचेज किए थे और फिर उनको उन्होंने मॉडर्नाइज किया था डोमेस्टिकली। लेकिन ये जो ऑर्डर था ये तकरीबन 40 MiG-21 जहाजों का था, लेकिन उस वक्त अमेरिका का प्रेशर ही बहुत था कजाकिस्तान के ऊपर कि कजाकिस्तान ने सिर्फ 30 MiG-21 जहाज नॉर्थ कोरिया भेजे थे। ये वो वक्त था कि जब सोवियत यूनियन नया नया टूटा हुआ था। जितनी भी सोवियत रियासतें थी जो इंडिपेंडेंट हुई थी, जिनके अंदर कजाकिस्तान थी, जिनके अंदर इवन रशिया थी, उनके इकोनॉमिक हालात बहुत बुरे थे और अमेरिका की सपोर्ट उनको हासिल थी। अमेरिका उनको उस वक्त सपोर्ट करता था फाइनेंशियली, और जब आपको कोई फाइनेंशियली सपोर्ट करता है तो फिर वो आपसे बातें भी मनवाता है। यहां तक बात चली गई थी कि रशियंस को भी अमेरिका की बात माननी पड़ती थी। नॉर्थ कोरिया सोवियत यूनियन के बने हुए MiG-29 जहाज जो हैं उनको अंडर लाइसेंस अपने मुल्क में तैयार करता था, लेकिन नॉर्थ कोरियंस की जो प्रोडक्शन फैसिलिटीज थी वो इतनी ज्यादा बेहतर नहीं थी और बहुत सालों के अंदर नॉर्थ कोरियंस ने सिर्फ 15 जहाज जो है वो तैयार किए थे। और पहला MiG-29 जहाज जो नॉर्थ कोरिया में तैयार किया गया था उसकी फर्स्ट फ्लाइट 1993 में हुई थी। एनीवे, इस वक्त साउथ कोरिया के जो इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं
ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کا مطابق نارتھ کورینز یہ ٹرائی کر رہے ہیں کہ رشیا ان کو یہ Su-35 فائٹر جیٹ سیل کر دے۔ Su-35 MiG-29 کے مقابلے میں ایک بڑا جہاز ہے، بہت زیادہ کیپیبل ہے، اور اس جہاز کو حاصل کرنے کے بعد نارتھ کوریا کی جو ایئر فورس کی کیپیبلٹیز ہیں ان میں بے پناہ اضافہ ہو جائے گا۔ اب یہاں پہ بیسیکلی رشیا کو دو پرابلمز آ رہی ہیں جن کی وجہ سے رشیا یہ Su-35 فائٹر جیٹس نارتھ کوریا کو سیل نہیں کر سکتا۔ پہلا مسئلہ تو جو اس وقت رشیا کو درپیش ہے وہ یہ ہے کہ رشیا کے اس اقدام کے بعد امریکہ اور ساؤتھ کوریا کس طرح سے ریئیکٹ کریں گے، اور رشیا جو ہے وہ کم سے کم ساؤتھ کوریا کے ساتھ اپنے تعلقات خراب نہیں کرنا چاہتا۔ امریکہ کے ساتھ تو اس کے تعلقات جیسے بھی ہیں، لیکن ساؤتھ کوریا کے ساتھ رشیا اپنے تعلقات آپ کہہ لیں کہ مزید خراب نہیں کرنا چاہتا۔ اور دوسری جو سب سے بڑی چیز اس وقت رشیا کو ان Su-35 جہازوں کو سیل کرنے سے روکتی ہے وہ یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشنز ہیں۔ دو ریزولوشنز ہیں بیسیکلی، ایک ریزولوشن ہے UNSC 1718 اور دوسری ریزولوشن ہے 1874۔ یہ 2006 اور 2009 کے اندر جو ہے وہ اپروو ہوئی تھی کہ کوئی بھی کنٹری نارتھ کوریا کو کوئی سوفسٹیکیٹڈ اسلحہ نہیں سیل کر سکتا، صرف اسمال آرمز وغیرہ جو ہیں وہ نارتھ کوریا کو سیل کیے جا سکتے ہیں، اور یہ ایک یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کا آرمز ایمبارگو ہے جس کو رشیا نے بائی پاس کرنا ہے، تو اس نے نارتھ کوریا کو کوئی اسلحہ سیل کرنا ہے۔ اب اینالسٹ کا ماننا یہ ہے کہ ماسکو دو طریقوں سے ان چیزوں کو جو ہے وہ بائی پاس کر سکتا ہے، خاص طور پہ یہ جو سیکیورٹی کاؤنسل کی ریزولوشن ہے۔ پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن ریزولوشنز یہ کہتی ہیں کہ آپ نارتھ کوریا کو کوئی ایسا نیا اسلحہ جو ہے وہ سیل نہیں کر سکتے جو اس سے پہلے نارتھ کوریا یوز نہیں کرتا۔ اب ہمیں یہ پتا ہے کہ نارتھ کوریا MiG-29 استعمال کرتا ہے، تو رشیا یہاں پہ یہ ضرور کر سکتا ہے کہ وہ نارتھ کوریا کو اس طرح کے MiG-29 جہاز سیل کرے جو کہ ویزیبلی مطلب باہر سے بالکل ویسے ہی ہوں جیسے کہ پہلے نارتھ کورینز استعمال کر رہے ہیں، اندر سے وہ جیسے بھی ڈیفرنٹ کیوں نہ ہوں، ان کے ایویونکس لیٹسٹ ہوں، ان کا ریڈار لیٹسٹ ہو، ان کے اندر جو ویپنز لگ سکتے ہیں وہ لیٹسٹ ہوں، لیکن باہر سے جو MiG-29 جہاز رشیا نارتھ کوریا کو سیل کرے وہ ویزیبلی ویسے ہی ہو جیسے پہلے نارتھ کورین MiG-29 جہاز استعمال کر رہے ہیں۔ مطلب آسان الفاظ میں کہ ٹویوٹا کا ماڈل پرانا ہی ہو لیکن اندر انجن اور ٹیکنالوجی وغیرہ جو ہے وہ نئی لگی ہو، اور چونکہ MiG-29 جہاز نارتھ کورینز پہلے سے استعمال کر رہے ہیں تو ایسے جہاز کو نارتھ کوریا جو ہے وہ خوشی سے لیں گے۔ ایک تو کیپیبل جہاز ہے اور نارتھ کوریا کے پہلے استعمال میں بھی ہے، تو اس کے پائلٹس اور پلانرز جو ہیں ان کو اس جہاز کو استعمال کرنے میں کو بہت زیادہ پرابلم نہیں ہوگی۔ صرف ایک گارنٹی رشیا جو ہے وہ لے گا نارتھ کوریا سے کہ ان نئے جہازوں سے نارتھ کوریا کسی بھی ملک کے اوپر نیوکلیئر ویپنز نہیں پھینکے گا، کیونکہ اگر نیوکلیئر ویپنز کا مسئلہ آ جائے گا تو پھر رشیا کے اوپر جو ہے وہ پرابلمز آ جائیں گی اور رشیا اتنی پرابلم میں نہیں پڑے گا۔ اور دوسرا طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ رشیا نارتھ کوریا کو ایک سیکیورٹی ایشورنس دے دے کہ ان کیس ساؤتھ کوریا یا امریکہ نارتھ کوریا کے اوپر حملہ کرتے ہیں تو رشیا اپنے ایسٹس استعمال کر کے نارتھ کوریا کی ایئر سپیس کو سیکیور بنائے گا۔ اس کے لیے چاہے رشیا جو ہے وہ MiG-29 جہاز استعمال کرے، اس کے لیے چاہے رشیا Su-35 یا Su-57 جہاز استعمال کرے، یہ جہاز جو ہیں وہ رشین ٹیریٹری سے آپریٹ ہوں گے، لیکن یہ جہاز صرف اور صرف نارتھ کوریا کی ایئر سپیس کو سیکیور بنائیں گے اور نارتھ کورین ایئر سپیس میں آ کے امریکن یا ساؤتھ کورین جہازوں کے ساتھ لڑ سکیں گے۔ اس کو امریکن بیسیکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نارتھ کوریا اور رشیا جو ہے وہ شیئرنگ آف ویپن سسٹمز اینڈ فارمیشن آف جوائنٹ یونٹس تیار کرنے جا رہے ہیں۔ دیکھیں نارتھ کوریا اگر رشیا کی مدد کر رہا ہے تو بدلے میں نارتھ کوریا کو بھی کچھ نہ کچھ ضرور ملے گا۔ نارتھ کوریا کو ایک تو اسپیس پروگرام میں مدد ملے گی، دوسرا یا تو رشیا اس کو MiG-29 جہاز دے گا یا پھر رشیا یہ میک شور کرے گا کہ نارتھ کوریا کی ایئر سپیس امریکن اور ساؤتھ کورین جہازوں سے سیف رہے۔ میرا نہیں خیال کہ رشینز یہ مانیں گے کہ رشین جہاز ساؤتھ کوریا کے اندر جا کے بمباری کریں، یہ وہ کبھی بھی نہیں مانیں گے، لیکن یہ بات رشین جو ہے وہ مان سکتے ہیں کہ رشین Su-57 یا Su-35 جہاز نارتھ کورین کسی بھی ان کمنگ امریکن یا کسی بھی ان کمنگ ساؤتھ کورین جہاز کو ایئر ٹو ایئر فائٹ کے اندر انگیج کر سکیں گے۔ امریکن بامبرز اگر نارتھ کوریا کے اندر جا کے بمباری کرنا چاہتے ہیں تو رشین جہاز ان کو کنفرنٹ کریں گے اور ان کو شاٹ ڈاؤن بھی کر سکیں گے، لیکن رشین جہاز کسی بھی ساؤتھ کورین ٹھکانے پہ جا کے بمباری نہیں کریں گے۔ اور اس بات کا خدشہ کیوں ظاہر کیا جا رہا ہے؟ اس کی ریزن یہ ہے کہ جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ رشیا نے اس سال خاص طور پہ Su-57 جہازوں کی جو پروڈکشن ہے اس کو ڈبل کرنا ہے، اور رشیا کے پاس Su-57 جہاز جو ہیں وہ اب زیادہ تعداد میں آتے جائیں گے، تو رشیا نارتھ کوریا کے ساتھ
اس طرح کا معاہدہ کر سکتا ہے، کیونکہ بدلے میں نارتھ کوریا رشیا کو بہت زیادہ کچھ دے رہا ہے۔ جب رشیا کو ضرورت تھی آرٹلری شیلز کی، نارتھ کوریا نے اس کو پرووائڈ کیے۔ جب رشیا کو میزائلز کی ضرورت تھی، نارتھ کوریا نے اس کو پرووائڈ کیے، اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں جو ہے وہ نارتھ کوریا اس وقت رشیا کو پرووائڈ کر رہا ہے۔ یہ تو وہ دو چیزیں ہیں جو سامنے آئی ہیں یا جن کا ایڈمٹ کیا گیا ہے، تو اندر کھاتے ان دونوں کنٹریز کے درمیان میں کیا چل رہا ہے یہ تو ابھی کسی کو بھی نہیں پتا۔ لیکن اینالسٹ کا ماننا یہ ہے کہ بدلے میں نارتھ کوریا کو جو سب سے زیادہ مدد چاہیے وہ ایک تو اسپیس پروگرام کے اندر چاہیے، تاکہ نارتھ کوریا ریموٹ سینسنگ سیٹلائٹس تیار کر کے ساؤتھ کوریا پہ نظر رکھ سکے، امریکہ پہ نظر رکھ سکے، اور دوسرا نارتھ کوریا اپنی ایئر فورس کو مضبوط بنانا چاہتا ہے۔ تو یہ دوستو ایک خبر تھی جو کہ میری نظروں کے سامنے سے گزری، سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ ہوپ فلی آپ کو آج کی ویڈیو، آج کی انفارمیشن پسند آئی ہوگی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔